अस्सलाम वालेकुम। मैं अबू एमल। आम तौर पर देखा यह जाता है कि एसएससी और इंटर के बाद अक्सर सरपरस्त फिक्रमंद रहते हैं कि बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए कैसे इक़दाम किया जाए, क्या कदम अगला उठाया जाए, इस फिक्र में रहते हैं। अक्सर मुझे भी कॉल्स आते हैं कि भाई ऐसी कोई रहबरी कीजिए, कोई इदारे से हमको वाकिफ़ करवाइए जो बच्चों की बेहतर मुस्तकबिल के लिए काम कर रहा हो। तो मैं बड़ी खुशखबरी के साथ आपके सामने ये इत्तला देता हूँ कि इंडो यूएस हेल्थ केयर एकेडमी जो काम कर रहा है, शायद ही हैदराबाद में कोई दूसरा इदारे कर रहे होंगे। अगर कर रहे हैं तो वो काबिल मुबारकबाद है। मेरे साथ मीर महमूद अली साहब प्रोजेक्ट मैनेजर है जो इस इदारे से जुड़े हुए हैं और वहाँ के काम से मैं बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। तो आज हमारे रूबरू हैं मीर महमूद अली साहब। वो आपको अपना पैगाम देना चाहते हैं, ख़ास तौर पर सरपरस्तों के लिए। शुक्रिया महमूद साहब, शुक्रिया आपने वक्त निकाला मुझे जी। और मैं ये जानना चाह रहा था कि आपके यहाँ पर किस तरह के कोर्सेस होते हैं और क्या आपका पैगाम है। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो आज सिचुएशन है, स्पेशली कोविड के बाद का सिचुएशन जो है, हम फोकस कर रहे हैं मेडिकल एंड हेल्थ केयर लाइन पर जी। क्योंकि ये एक इंडस्ट्री हो चुकी है और इसमें जो है वास्ट बहुत वास्ट आपको अपॉर्चुनिटीज है बच्चों के लिए। ना बच्चों से गलती ये हो रही है और पेरेंट्स से भी खासतौर से गलती ये हो रही है कि बच्चों को और पेरेंट्स को मालूमात नहीं है कि वो करना क्या है जी। ना सिंपल जो टिपिकल रूट है वो ये है कि बच्चा अगर 10th पास हो गया उसके बाद इंटरमीडिएट जाता, इंटरमीडिएट पास हो गया तो ग्रेजुएशन करता, उसके बाद भी उसको जॉब अपॉर्चुनिटीज की एक्सप्लोर करने की जो है उसके पास कैपेसिटी नहीं है। ये एक टिपिकल सक्सेस केस हो गया, मगर ये 20% केसेस होते हैं। मोर देन 80% केसेस जिसमें 10th पास होने के बाद या 10th फेल होने के बाद बच्चा मिसडायरेक्ट हो जाता, यानी तो फिर इंटरमीडिएट करके छोड़ दिया या इंटरमीडिएट में थोड़े बैकलॉग्स हो गए तो करना क्या है। तो हम बेसिकली वी आर पार्टनर्ड विद नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट तेलंगाना स्टेट। यहाँ पे हम पैरामेडिकल कोर्सेज लेकर आए हैं जिसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है सिर्फ 10th क्लास है। अच्छा, तो 10th क्लास अगर पास है बच्चा तो इमीडिएटली पैरामेडिकल कोर्सेज के अंदर ज्वाइन कर ले सकता है। अच्छा। जिसमें 3 मंथ्स के भी कोर्सेज है, 6 मंथ्स के भी है, 9 मंथ्स के भी है, 1 ईयर के भी है। तो बेसिकली हमारे 2 लोकेशन से, एक हेड ऑफिस हमारा है मलकपेट नलगोंडा चौरस्ते के पास, जो इंडो यूएस हॉस्पिटल है, मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, उसके 7th फ्लोर पे हमारी एकेडमी है जहां पे हमारे पास लेबोरेटरीज है, क्लासरूम्स है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस है। एंड सबसे बड़ा एडवांटेज मैं आपको बताता हूँ, हेल्थ केयर में जो सबसे बड़ा चैलेंज होता है प्रैक्टिकल एक्सपोजर का चैलेंज होता है। हमारे पास 6 स्टोरी हॉस्पिटल है, 6 फ्लोर्स का हॉस्पिटल है जिसमें 14 स्पेशलिटीज है, 14 to 16 डिफरेंट स्पेशलिटीज है। तो जो बच्चा थ्योरी पढ़ रहा है, अगर उसके पास प्रैक्टिकल एक्सपोजर ऑन ग्राउंड नहीं है देन वो सिर्फ थियोरेटिकल नॉलेज होती है। सो व्हाट वी आर प्रोपोजिंग इज बेसिकली आप थियोरेटिकल कोर्स आपका 6 मंथ्स का अगर आप ज्वाइन करते हैं, 6 मंथ्स के बाद आपको प्रैक्टिकल नॉलेज चाहिए। सो वी आर गिविंग एन इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी ऑफ 3 मंथ्स वेर इन आपको टोटल थियोरेटिकल जो आप नॉलेज मिली है उसका प्रैक्टिकल एक्सपोजर मिलता है, फील्ड एक्सपीरियंस मिलता है, एंड देन यू ऑल्सो गेट एन एक्सपीरियंस लेटर फ्रॉम द हॉस्पिटल एज एन इंटर्न वेर यू परफॉर्म। हमारे असेसमेंट्स होते हैं, उसकी बुनियाद पर हम आपको असेसमेंट्स की बुनियाद पर सर्टिफिकेशन देते हैं। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के असेसमेंट्स होते हैं जिसकी बुनियाद पर गवर्नमेंट सर्टिफाइड आपको सर्टिफिकेशन मिलता है। ये 2 एडवांटेज लेके आप ग्लोबल अपॉर्चुनिटीज को टैप कर सकते हैं। आप नॉट ओनली हैदराबाद, अक्रॉस द स्टेट, अक्रॉस द नेशन, अक्रॉस द वर्ल्ड मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज है। इवन वेस्टर्न कंट्रीज, ईस्टर्न कंट्रीज इसको वेलकम कर रहे हैं एक्चुअली, बिकॉज द ओनली फैक्टर दे नीड इज दे वांट स्किल्ड वर्कर्स, जो आदमी के पास हुनर हो और सर्टिफाइड हो जी। मैं ये देख रहा हूँ कि हैदराबाद में आप जैसे कोर्सेज करवाने वाले बेशुमार लोग हैं जी। तो मैं डायरेक्टली आपसे सवाल करता हूँ कि आपके पास यहाँ पर बच्चा आकर एडमिशन ले तो उसके लिए क्या मफायद है, और दूसरी बात तो हटके आप क्या दे रहे हैं। ठीक है, ये बहुत अच्छी बारीक बहुत नाजुक सवाल है एक्चुअली। मैं किसी के बारे में वो नहीं बोलूंगा, लेकिन ऑन एजुकेशनल लेवल आपको हजारों अपॉर्चुनिटीज है सीखने के लिए। लेकिन वेयर वी आर डिफरेंट इज बेसिकली मैं आपको बता रहा हूं कि फर्स्ट ऑफ ऑल हम कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन दे रहे हैं आपको। हम पैसे कमाने के लिए नहीं बैठे। वी आर नॉट हियर फॉर ऑन अ कमर्शियल बेसिस टू अर्न मनी। वी आर हियर सिटिंग टू एम्पावर पीपल
کمیونٹی کی جو ویکنس ہے وہ کمیونٹی کی ویکنس یہ ہے کہ بیسیکلی بچوں کو رہبری نہیں ہے. تو ہم سب سے پہلے اس کے اسسمنٹس دیکھتے ہیں کہ اس کا انٹرسٹ ہے نہیں ہے. ایسا نہیں کہ بیسیکلی کورس ہے اور آ کے جوائن کر لیا, نہیں, وی ڈونٹ انٹرٹین دوز اسٹوڈنٹس. اگر آپ کا واقعی اسسمنٹس کے تحت انٹرسٹ نکلتا ہے تب آپ ایلیجیبل ہے آپ ایجوکیشن لینے کے لیے, دین یو پریفر اینی کورس اینڈ دین یو کین جوائن. تو آپ کا روحان میڈیکل ہیلتھ کیئر انڈسٹری پہ ہونا چاہیے. دوسری چیز میں آپ کو بتایا, وی آر ڈیفینیٹلی اس کی ایک کاسٹ ہے, لیکن بنسبت آپ پوری مارکیٹ کمپیئر کر لیجیے, وی آر چارجنگ ویری نامنل فیس, جو کہ ایک ضرورت ہے. میں یہاں پر روکتے ہوئے سوال کر رہا ہوں کہ عام طور پہ جو مڈل کلاس فیملی سے بھی ذرا کم تر لوگ ہوتے ہیں جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو آپ کے پاس رجوع کریں, تو بنسبت دوسروں کے کم ہے. ایون اسکالرشپ بھی ہم دے رہے ہیں بیسیکلی. اچھا, ہمارے پاس ایسے سرپرست ہیں لوگ ماشاءاللہ اللہ کے کرم احسان سے کہ جو ہے آپ کو اسکالرشپ کی اپارچونٹی ہے. جو مستحق ہے ہمارا اگین وہ ایک اسسمنٹ پروسیس ہے, اس پروسیس کے تحت ہی ہم اسسمنٹس کر کے یہ نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ واقعی یہ بندہ یا بچی جو ہے مستحق ہے اور اس کو جو اسکالرشپ دیا جائے. ایٹ اے سرٹن لیول, یس, وی آر دیر فار اینی پاسبل سولوشن. صرف ضرورت یہ ہے کہ بچے اور پیرنٹ کے پاس وہ سیریسنس ہونا چاہیے کہ بچہ نہیں, یہ کمٹمنٹ سے 3 months 6 months 9 months کا جو بھی کورس ہے وہ کمٹمنٹ سے ٹائم دے کر محنت کر کے جستجو دے کر اگر حاصل کرتا ہے تو پھر اس کے لیے سکسیس ریٹ ہم اس کی گارنٹی دیتے ہیں. اور اتنا امپاور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ جو ہے وی ہیو بین ڈوئنگ مور دین 5500 اسٹوڈنٹس ہم پچھلے 4 سال 5 سال سے پین انڈیا ہم کرتے آئے ہیں. یو ٹاک اباؤٹ اتر پردیش, گجرات, راجستھان, بہار, تلنگانہ, آندھرا پردیش, ہم کرتے آئے ہیں. تو دا اونلی فیکٹر ریکوائرڈ از آپ کے پاس وہ پیشن, وہ ضرورت, وہ پسند, وہ چاہت ہونا چاہیے ایجوکیشن کے لیے, تب آپ کے لیے بہت استفادہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, آخر میں ایک ہمارے ناظرین کو آپ سے گزارش کروں گا کہ پھر ایک مرتبہ ریپیٹ کر دیں کہ آپ کے پاس کس طرح کے کورسز ہیں اور ایڈریس بتا دیں. ہمارا ایڈریس ہے نلگنڈا ایکس روڈ ملک پیٹ پہ, انڈو یو ایس ہاسپٹل ہے, اور جو ہے اس کے 7th فلور پر ہماری اکیڈمی ہے. اور ہمارا ٹریننگ سینٹر اور ایک ہے جو مہدی پٹنم پر ہے. تو اگر کوئی بیچز تیار ہوتے ہیں مہدی پٹنم بھی فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں تاکہ اس کو دونوں طرف کی جو ہے ان کو فیسلٹی ملے. جو بچے اس طرف سے اس طرف آنے کے لیے ٹرانسپورٹ میں ایشوز ہوتے ہیں, اس کی کاسٹ ہوتی ہے, وی ہیو فیسلٹیز, ٹریننگ فیسلٹی اونلی ایٹ مہدی پٹنم, اینڈ آور ہیڈ آفس اینڈ ٹریننگ فیسلٹی ہمارے ملک پیٹ پہ. ہمارے پاس پیرامیڈیکل کورسز میں ڈائلسس اسسٹنٹ ہے, مڈ وائفری جو بیسک نرسنگ کورس ہے, آپریشن تھیٹر اسسٹنٹ ہے, ہاسپٹل مینجمنٹ کورس ہے, انٹرپرینیورشپ ڈیولپمنٹ کورس ہے جو MSME سے ایفیلیٹڈ ہے, اور ایسے ویریس کورسز ہیں جو آپ کر سکتے ہیں جس کا آپ کو بہت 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 زیادہ فائدہ ہونے والا ہے انشاءاللہ. اور کوئی کانٹیکٹ نمبر آپ؟ یس, ہمارے جو یہ سلائڈ پر جو آپ کو کانٹیکٹس دکھ رہے ہیں ان کانٹیکٹس پر آپ آئیے. فیس بک پیج ہے, انسٹاگرام پیج ہے, یو گو تھرو دا پیجز اور کانٹیکٹ کریے. ہمارے ایگزیکٹوز ہے, ایڈمنسٹریشن آفیسر, PR آفیسر آپ کا رابطہ کریں گے. اور سب سے اہم چیز میں آپ کو یہ پیغام دوں گا کہ ڈیسیشن میکنگ آپ کی اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ آپ کو اگر چیز سمجھ میں آتی ہے ٹیک اے ڈیسیشن, اس میں پھر سوچ کے بولتے, ایسا بیسکلی عموماً ہوتا ہے. ہماری کمیونٹی میں ایک ویکنیس ہے کہ جو ہے ہم زیادہ سوچتے ہیں. آپ کو ایک بار چیز سمجھ میں آ گئی, ٹیک اے ڈیسیشن اینڈ جمپ فار اٹ, گو فار اٹ. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. یہ تھے میر محمود علی صاحب جو انڈو US ہیلتھ اکیڈمی کے پروجیکٹ مینیجر ہے. امید ہے کہ آپ کو آپ کی بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. تو میری بھی ایک گزارش ہے کہ ایک مرتبہ وزٹ کریں اور ڈائریکٹ میر محمود علی صاحب سے بات کریں. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم جو فکر مند رہتے ہیں SSC اور انٹر کے بعد بچوں کے ساتھ کیا راستہ اختیار کرنا چاہیے, میں امید کرتا ہوں کہ یہاں پر صحیح رہبری ملے گی. شکریہ. ابو احمد.